बिस्मिल्लाह रहमान शुरू करें। बिस्मिल्लाह करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सबूक सैयद भाई, कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र। आप सुनाएं, खैरियत से हैं? हाँ बिल्कुल, आज मीडिया बाइट स्पेशल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, आपको मुख्तसर तारफ़ कराता चलूँ सबूक सैयद का। सबूक सैयद जो है पाकिस्तान के एक मुस्तनद सहाफ़ी हैं। इन्होंने अपना जो करियर का आगाज़ किया था वो बड़े इदारों से किया, जंग ग्रुप के साथ मुंसलिक रहे और एक्सप्रेस के साथ रहे और पीटीवी के लिए भी काम किया। और हम इनके पैकेजेस देख के बड़े खुश होते थे। बहुत ही क्या कहते हैं, मुस्तनद इनकी रिपोर्टिंग होती थी और बड़ा अच्छे एनालिसिस तज्ज़िये होते थे। आज नाज़रीन हमने सबूक भाई को इनसे टाइम लिया है ताकि हम थोड़ा सा डिस्कस करें जो करंट सबसे मेन इस वक्त पाकिस्तान में इशू डिस्कस हो रहा है वो पीडीएम मूवमेंट है। तो पीडीएम मूवमेंट में जो मेन फैक्टर है वो है मौलाना फजल रहमान की जमात जेयूआई का। तो उसके हवाले से हम सबूक भाई के तजर्बे से फ़ायदा उठाते हैं और इनसे बातचीत करते हैं। तो उम्मीद है आपको इससे ज़रूर इस्तेफादा होगा। अस्सलाम वालेकुम सबूक भाई, दोबारा सलाम करते हैं आपको। वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया इमरान साहब आपका। अच्छा सबूक भाई, पहले थोड़ा सा तारुफ करवा दें अपना कि रीसेंट आपकी जॉब जो क्या है और इससे पहले आप कहाँ मुंसलिक रहे। बस जॉब तो उम्र भर कभी की नहीं जी। ठीक है। जो अपना शौक था उसी पूरा कर रहे हैं और पूरा करने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक तो है। हमें रोज़गार तो है, लेकिन इतना सवार नहीं है। ठीक है। ठीक है। तो फिलहाल बस हमारा एक इदारा है आईबीसी के नाम से, ओके। इंडस ब्रॉडकास्ट कम्युनिकेशन। तो हम उर्दू में, अंग्रेज़ी में, अरबी में और पश्तो में 4 अच्छा। ज़बानों में हमारी साइट्स हैं। ओके। और यूट्यूब पर हमारा एक चैनल है, फेसबुक पेजेस हैं। ठीक तो है। कोशिश कि अपना जो काम है आज़ादी के साथ वहाँ पे कर सकें। लेकिन बहरहाल हम आज़ादी को इतना एन्जॉय कर सकते हैं जितना हमें आज़ादी दी जाती है। ठीक है। इससे ज़्यादा आज़ादी अब अगर आगे जाएँ तो फिर आपको पता है कि उसके नुकसानात बहुत ज़्यादा होते हैं। अच्छा, सो वही लेटेस्ट डेवलपमेंट है उससे हम स्टार्ट करते हैं कि आज जो जमीयत उलमा इस्लाम का कल जो इजलास हुआ उसमें उन्होंने उनके मेन जो 4 लीडर्स हैं उनको पार्टी से निकाल दिया है। उसके बारे में ज़रा बताएं कि वो जो 4 लीडर्स हैं उनकी क्या अहमियत है और उनकी क्या स्ट्रेंथ है कि उनके जाने से पार्टी को क्या असर हो सकता है? देखिए, हाफ़िज़ हुसैन अहमद साहब, मौलाना मोहम्मद ख़ान शरानी साहब, मौलाना गुल नसीब साहब और मौलाना शुजा उल मुल्क साहब, पाकिस्तान में जब आप जमीयत उलमा इस्लाम का नाम लेते हैं तो जो चेहरे आपके ज़हन में आते हैं मौलाना फज़ल रहमान साहब के बाद, वो यही लोग हैं। तो लेकिन इश्यू ये है कि जेयूआई फ़े ने परसों अपनी मजलिस शूरा के इजलास में इन तमाम चेहरों को जेयूआई से आउट कर दिया। ठीक। ये वो लोग थे जो सेनेटर रहे, अरकान कौमी असम्बली रहे, जमीयत उलमा इस्लाम की शूरा और आमला के अहम तरीन ओहदों पर रहे और टीवी चैनल्स पर कभी जेयूआई फ़े का मौक़िफ़ या नुक्ता नज़र जानने की कोशिश की जाती थी तो इन्हीं लोगों को दावत दी जाती थी। इन लोगों का अपना हल्का असर भी बहुत मज़बूत है, बहुत मुस्तहकम है और जमीयत उलमा इस्लाम की वजह से मतलब इन लोगों का एक्सपीरियंस इतना शानदार है कि असेंबली के अंदर, सेनेट के अंदर इन लोगों की गुफ्तगू को बड़ी तवज्जो के साथ सुना जाता था और ये वो लोग हैं जो खबरसाज़ हैं, यानी इनकी गुफ्तगू खबर बनाती थी। मौलाना शरानी साहब हो गए, हाफ़िज़ हुसैन अहमद साहब हो गए और हाफ़िज़ हुसैन अहमद साहब बड़े बज़ला संज आदमी हैं। उनके तो तो क्या सियासी उनकी दो दो एक बात के पीछे 2 मतलब होते थे। अक्सर उनको हम समझने में मुश्किल आती थी कि मौलाना हुसैन हाफ़िज़ हुसैन अहमद क्या कह रहे हैं और उसके मकसद कुछ और होता था बात का। हाँ, सही बात है कि मतलब है कि वो इस फ़न को जानते थे कि मीडिया के अंदर कैसे ज़िंदा रहना है और वो ये बात समझते थे कि मीडिया कैसे उनके पीछे फिरता रहे। तो वो शख़्स थे कि हुकूमत में हों, ऑपोज़िशन में हों, बीमार हों, सेहतमंद हों, अपने आप को ख़बरों में रखने का फ़न और हुनर बहुत अच्छे तरीके से जानते थे। और किसी सहाफ़ी की बीट हो या ना हो, जब किसी को पता चलता है कि हाफ़िज़ हुसैन अहमद साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस है, तो वो चाय छोड़कर उठ के वैसे ही चला जाता है, चलो जी। यार जाके कुछ ना कुछ सुन ही लें वहाँ से। तो हाफ़िज़ साहब बड़े ज़बरदस्त किस्म के बज़ल संज आदमी थे। मुझे उनका एक वाक़या याद आ रहा है। जी, जी। एक सुबाना तारिक साहिबा उन्होंने वो पार्लिमान में मौजूद थी और हाफ़िज़ हुसैन अहमद साहब ने यहाँ एक बैज लगाया हुआ था एलएफओ नामंजूर।
تو اس وقت پیپلز پارٹی اور اپوزیشن اور جے یو آئی کے سب ہی، کیونکہ اپوزیشن لیڈر مولانا فضل الرحمان صاحب تھے، تو سب نے ہی ایل ایف او نامنظور کے جیب پہ بیج لگائے ہوتے تھے. تو کشمالہ طارق صاحبہ نے حافظ صاحب سے کہا کہ حافظ صاحب یہ ایل ایف او نامنظور جو ہے اس میں سے نہ ہٹا دیں. تو حافظ صاحب نے ان سے کہا آپ ہاں تو کریں، ہم نہ ہٹا دیں گے نہ ہٹا دیں گے. تو وہ آپ جو مطلب سمجھے ہیں وہ تو کچھ اور ہے، لیکن حافظ صاحب کا مقصد یہ تھا کہ آپ کہیں کہ ہم ایل ایف او نہیں مانتے، اس میں ہاں کریں، ہم نہ ہٹا دیں. اچھا سبوک بھائی، مطلب حافظ سعید احمد اپنا جو لاسٹ الیکشن تھا وہ تو جیت نہیں سکے، اور مولانا اختر شیرانی بھی، جو شیرانی صاحب بھی ہیں وہ بھی پیچھے ہیں تھوڑا سا. ان کی اسٹرینتھ جو ہے کرنٹ جو پی ڈی ایم موومنٹ ہے اس پہ کتنا اثر انداز ہو سکتی تھی اگر یہ ساتھ ہوتے؟ دیکھیں عام سیاسی جماعتوں میں اور جمعیت علماء اسلام جیسی مذہبی سیاسی جماعتوں میں ایک بڑا بنیادی فرق ہے. عام سیاسی جماعتیں اپنا ورکر کشید کرتی ہیں عام مقامات سے، اور مذہبی جماعتیں اپنا جو ورکر ہے وہ کشید کرتی ہیں مذہبی مقامات سے. اور مذہبی مقامات کون سے ہیں؟ وہ مسجد ہے، مدرسہ ہے، خانقاہ ہے، دربار ہے، مزار ہے، وہاں سے. تو ایشو یہ ہوتا ہے کہ عام سیاسی جماعت کا جو کارکن ہے، مثلا پیپلز پارٹی کا بندہ ہے، وہ ریڈی چلا رہا ہے، کسی شاپ میں کام کر رہا ہے، تو وہ بلاول بھٹو کا بیان سنتا ہے، ٹی وی پہ تقریر دیکھتا ہے، ان کی سوشل میڈیا پر چیز دیکھتا ہے، تو وہ اصل میں براہ راست کنیکٹ کرتا ہے اخبار سے، ٹی وی سے، اس میڈیم سے. ٹھیک ہے. اور جو مذہبی میڈیم ہے وہ اصل میں ہے مدرسہ، مسجد. تو اب اگر کوئی شخص مذہبی ذہن کا آدمی ہے تو وہ عموماً اخبار وغیرہ ٹی وی تو دیکھتے ہیں، پہلے تو بالکل ہی دیکھا کرتے تھے لیکن اب تھوڑا بہت دیکھتے ہیں وہ. تو اب مدرسے کا جو بچہ ہے اصل میں جب وہ مسجد کے اندر لوگ آتے ہیں تو مسجد کا امام اگر دیوبندی ہے، دیوبندیوں میں جمعیت علماء اسلام کا ہے، تو اس مسجد میں مولانا فضل الرحمان صاحب جو امام ہیں وہ جے یو آئی کے ساتھ ہیں. جے یو آئی کے امام اپنی مذہبی تقریبات میں مولانا فضل الرحمان صاحب کو بلاتے ہیں، وہ اپنے مدرسے کے طالب علم کو، اپنے مقتدی کو مولانا فضل الرحمان کے ساتھ جوڑتے ہیں. تو اس طریقے سے ان کا پورا سینیریو کریٹ ہوتا ہے. جبکہ سیاسی جماعت کا مختلف ہے، جیسے میں آپ کو بتا چکا ہوں. تو اب حافظ حسین احمد صاحب آپ کو معلوم ہے کہ بلوچستان کے جو بڑے مدارس ہیں ان میں سے ان کا ایک مدرسہ ہے جامعہ مطلع العلوم، اور مولانا عبدالغفور حیدری، بلکہ جے یو آئی فے کی قیادت کی اکثریت جو ہے بلوچستان کی وہ مطلع العلوم سے پڑھی ہوئی ہے. اور ان کے جو والد صاحب تھے وہ آپ کو پتہ ہے کہ بہت بڑا نام تھا ان کا. اور حافظ صاحب کا اثر رسوخ یہاں سے آپ دیکھیں کہ بلوچوں کے اندر ان کی بڑی عزت اور رسپیکٹ. بالکل. بگٹی صاحب ایک بار تو آپ کو پتا ہے کہ یہاں اسلام آباد سے 2006 میں جو وفد گیا تھا مسلم لیگ کاف کا، اس میں صحافی بھی تھے، تو وہ ان سے ملاقات نہیں کرنا چاہ رہے تھے. تو حافظ حسین احمد صاحب کو بھیجا گیا، اور حافظ حسین احمد کی وجہ سے اکبر بگٹی صاحب ان سے بات چیت کے لیے آئے. تو آپ یہاں سے اندازہ لگائیں کہ اکبر بگٹی صاحب ان کی کتنی رسپیکٹ کرتے تھے. لطیفے کے طور پر ایک بات بتاؤں کہ اکبر صاحب کیونکہ اپنے مزاج کے آدمی تھے، تو وہ ایک بار مجلس تھی، تو مجلس میں انہوں نے کہا کہ بھائی میں تو خدا کو نہیں مانتا، لیکن یہ حافظ حسین احمد کہتا ہے کہ ہے، تو اس وجہ سے مانتا ہوں کیونکہ یہ اچھا آدمی ہے، جھوٹ نہیں بولتا. تو ویسے کے طور پر یہ بات میں کروں تو وہ اصل میں ان کا بہت اثر رسوخ اس وجہ سے ہے کیونکہ دینی مدارس کی طلبہ جو ایک شخصیت کی وجہ سے جڑتے ہیں تو وہ پھر ان کا ایک اپنا ہوتا ہے نام بھی اور مقام بھی. اسی طرح مولانا محمد شیرانی صاحب، محمد خان شیرانی صاحب 40 سال تک جمعیت علماء اسلام بلوچستان کے امیر رہے، ان کا بھی ایک اثر رسوخ ہے. اس کے علاوہ حافظ عبداللہ صاحب کو آپ دیکھ لیں، مولانا شجاع الملک صاحب کو آپ دیکھ لیں، مولانا گل نصیب خان صاحب کو آپ دیکھ لیں، تو ان لوگوں نے مولانا فضل الرحمان صاحب کو مولانا فضل الرحمان بنانے میں بہت محنت کی ہے. جی ہاں. تو اس کے بعد آپ دیکھیں نا کوئی لیڈر، وہ کہتے ہیں نا کہ پیر خود نہیں اڑتا، اس کے مرید اس کو اڑاتے ہیں. تو مطلب ہے کہ ایک سیاسی لیڈر کو تو سارا کام خود کرنا پڑتا ہے نا، لیکن یہ نا کہ مذہبی شخصیت کو پیر بنانے میں بڑا رول ورکرز کا ہوتا ہے.
वो आप बड़ा क्लोज़ली मॉनिटर करते रहे ये सारी सियासत जो जेयूई की आपने बड़े तफ़सील से बताया भी है और हाफ़िज़ हुसैन अहमद की भी स्ट्रेंथ बताई बलूचिस्तान में और शिरानी साहब की बताई। आपने मौलाना फज़ल रहमान बड़ा क्लोज़ली देखा है, तो करंट जो सिनेरियो बना है, उसके बाद आप उनका क्या रिएक्शन देखते हैं कि वो और ज़्यादा वायलेंट हो जाएँगे या वो क्यों प्रेशर भी है पार्टी की तरफ से विद इन पार्टी और पीडीएम के भी वो मेन एक लीडर हैं। यानी मरियम की आप स्पीच सुन लें या प्रेस कॉन्फ्रेंस देख लें आप बिलावल भुट्टो जरदारी का देख लें, दोनों का जो मेन देख रहे होते हैं जिसका फेस की तरफ वो मौलाना फजल रहमान है कि इन्हीं के वो स्ट्रेंथ से हमने आगे उसको लेके बढ़ना है। करंट सिनेरियो में इतना ठंड माहौल है लेकिन इस्लामाबाद में थोड़ा बड़ा गर्म हुआ है माहौल। आप क्या समझती हैं कि मौलाना फजल रहमान जो हैं वो बड़े कामयाबी से इसको आगे लेके जा सकते हैं? अच्छा, एक बात इमरान साहब, आप तो माशाल्लाह सारे दश्त की स्याही करते हैं, क्योंकि अपोज़िशन को अपना जलसा बनाने के लिए, अवाम में अपना बयानिया चलाने के लिए एक मज़हबी रहनुमा की पाकिस्तान जैसे माशरों में ज़रूरत होती है। आपके इल्म में है कि एक दौर ऐसा था कि नवाबज़ादा नसरुल्लाह खान साहब एक मूवमेंट को लीड कर रहे थे, तो उन्होंने अल्लामा ताहिरुल क़ादरी साहब को शामिल किया बिल्कुल, और बेनज़ीर भुट्टो साहिबा भी वहाँ पर होती थी, तो आखिरी तकरीर बेनज़ीर भुट्टो की नहीं होती थी। बिल्कुल सही। हालाँकि बेनज़ीर भुट्टो वो शख्सियत थी कि जिन्हें पूरी दुनिया पूरी में दुनिया में लोग एज़ पॉलिटिशियन सिंबल थी। हाँ, बिल्कुल। उनसे वक़्त लिया करते थे और उनके लेक्चर ऑन पेमेंट होते थे। तो बिल्कुल, लेकिन बेनज़ीर भुट्टो पाकिस्तान में जब जलसों से खिताब करती थी, तो उस वक़्त इतनी कामयाब नहीं होती थी। तो ताहिरुल क़ादरी जैसा एक ज़बरदस्त मुक़र्रिर, एक शोला नवा ख़तीब जिसे मुक़र्रिर शोला बयां कहते हैं, जो तमहीद बाँधता है, मुक़दमा खड़ा करता है, फिर उसके बाद अपना नतीजा निकालता है, तो अवाम के दिमागों में एक बिल्कुल क्लियर रोड मैप बना के रख देता है। बिल्कुल, तो ये असल में हमारे यहाँ सियासी तहरीकों में जब ये अपोज़िशन में होते हैं, तो उनको एक मज़हबी रहनुमा की ज़रूरत होती है। क्योंकि मज़हबी रहनुमा जिस तरीके से अवाम को अल्लाह और अल्लाह के रसूल का नाम लेकर कनेक्ट करता है, ये सियासी जमातों के अंदर वो चीज़ इतनी ज़्यादा नहीं होती। 2007 में आपको याद होगा कि जब कराची में 12 मई का वाक़या पेश आया, तो उसके बाद यहाँ इस्लामाबाद में एक क्या कहते हैं मुस्लिम लीग काफ के ज़ेर-ए-इत्तिमाम एक कन्वेंशन का इनेकाद किया गया और इसमें मुशर्रफ साहब ने ऐसे जो मुक्के लहराए मुझे थे दिखाए थे कि बिल्कुल। का मुज़ाहरा किया। तो चौधरी शुजात साहब के यहाँ हम सब लोग बैठे हुए थे, तो चौधरी साहब थोड़ी-थोड़ी देर बाद फ़ोन करते। फसीह रहमान साहब को आप जानते हैं इंतकाल हो गया जिनका भी कुछ अर्सा पहले, से वो भी वहाँ पर। तो सेनेटर थे। चौधरी साहब जी, जी हाँ, थोड़ी देर बाद फ़ोन करते और फ़ोन करके कहते हो यार अल्लाह ताला दा रसूल दा नाम ही लाओ, अल्लाह ताला दा रसूल दा नाम ही लाओ। यानी वो ये कह रहे थे कि जो जलसा आप कर रहे हैं तो इसमें कम से कम कुछ मज़हबी मज़हबी फैक्टर जो भी फैक्टर है वो भी इसमें ज़रूर डालें। तो उनको पता था कि मज़हबी फैक्टर की बड़ी अहमियत है। तो ये जो 11 सियासी जमातें हैं, इनमें देखें कि एक पीपल्स पार्टी है, एक क्या कहते हैं महमूद खान अचकज़ई साहब की पार्टी है, एक अवामी नेशनल पार्टी है। मुझे बताएँ इन सारी जमातों का मौलाना फज़ल रहमान पर एतमाद करना किस कैटेगरी में आता है? तो सही। वो सब बड़े होशियार हैं कि वो क्राउड पुलर नहीं है। मौलाना फज़ल रहमान साहब क्राउड पुलर हैं। उनका जो वर्कर है, वो उनको मज़हब का इमाम भी समझता है, उनको सियासत का इमाम भी समझता है, उनको इस वक़्त का भी मदरसों का मुहाफ़िज़ भी समझता है। तो पीपल्स पार्टी के कारकुन उसको अट्रैक्ट करने के लिए शायद इस वक़्त लीडरशिप में कोई नुमायाँ शख्सियत मौजूद नहीं है। बिलावल साहब को सुनने के लिए लोग आएँगे लेकिन उस बड़ी तादाद में नहीं आएँगे। और सुबह और इसी में दूसरी एक बात ऐड करते चलते हैं कि हमने देखा आपने भी देखा वो जो लाल मस्जिद का वाक़या हुआ था कि पाकिस्तान की जो स्टेट है, उसको अपनी रिट कायम करने में बड़ा मसला आया था। एक मस्जिद थी उसमें वो सारी प्रॉब्लम्स आईं। इसी तरह जब इमरान खान का लॉन्ग मार्च था तो उसमें उन्होंने अल्लामा ताहुल कादरी को साथ रखा था। उसके जो कारकुनान थे, उनमें जो क्या कहते हैं स्पिरिट थी और जो उनका जज़्बा था, वो डरती थी स्टेट के कुछ हम करें तो बाद में कुछ इसका रिवर्ट एक्शन ना आ जाए। करंट सिनेरियो में आप देखते हैं अगर सपोज लॉन्ग मार्च का ऐलान होता है पहले तो हमें कंफ्यूजन बहुत ज्यादा है कि इस्तीफों का मसला है उसी पे काफी दाल बट रही है कि इस्तीफे देने या नहीं देने उस पर काफी पॉइंट ऑफ व्यूज आ रहे हैं डिफरेंट लेकिन अगर सपोज लॉन्ग मार्च तक बात जाती है आगे बढ़ती है तो स्टेट को क्या अपनी रिट कायम करने में कोई मसला पेश आ सकता है आप हिस्टोरिकली देखते हुए लाल मस्जिद का वाकया और जो पीटीआई और इनका था अल्लामा ताहुल कारी साहब का धरना उसके तनाजुर में कैसे देखते हैं इसे अच्छा मैं ये समझता हूँ कि ये टोटली एक मुख्तलिफ चीज़ है।
کیونکہ لال مسجد ایک اور موضوع تھا، ایک اور ایشو تھا، اور علامہ طاہر القادری صاحب اور عمران خان صاحب کا جو دھرنا تھا وہ ایک اور ایشو تھا، اور یہ جو ابھی موومنٹ ہے یہ ایک اور رخ پہ چل رہی ہے۔ علامہ طاہر القادری صاحب کا جو ایشو ہے اور عمران خان صاحب کا، آپ کو علم ہے کہ وہ تو ہمارے ریاستی عناصر کی طرف سے ان کو بھرپور ایک طرح سے سپورٹ حاصل تھی، اور وہ انہی کے کہنے پر آئے تھے، انہی کے کہنے پر چلے گئے۔ لیکن یہ جو موومنٹ ہے یہ اصل میں کھڑی ہوئی ہے کہ بہت سے لوگوں کو آؤٹ کر دیا گیا۔ الطاف حسین نہیں ہے، مولانا فضل الرحمان نہیں ہے، محمود خان اچکزئی نہیں ہے، آفتاب شیرپاؤ نہیں ہے، اسفندیار بری نہیں ہے۔ تو یہ پاکستان کی پارلیمان جو ہے، اس سے پہلے یہ وہ نام تھے کہ جن کو پرویز مشرف صاحب نے ڈگریوں کے عنوان کے تحت پارلیمان سے آؤٹ کرنے کی کوشش کی تھی، اور پھر انہوں نے کہا کہ آئندہ کی اسمبلیوں میں نواز شریف اور بینظیر بھٹو کی سیاست آپ کو نظر نہیں آئے گی۔ لیکن ہم نے دیکھا کہ وقت آیا تو پھر وہی لوگ آپ کو ضرورت آئے اور آپ کو این آر او کرنا پڑا، جن لوگوں کے آپ مخالف تھے انہی کے ساتھ آپ کو این آر او کرنا پڑا، ٹھیک ہے۔ اور یہ بھی دیکھا کہ ایل ایف او کے ذریعے ان لوگوں کو بھی کے ساتھ بھی آپ کو تعاون کرنا پڑا کہ جو یہ کہتے تھے کہ وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہیں، یا آج کل وہ کلیم کرتے ہیں کہ وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے، جی لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ ایل ایف او پرانے میں لیگل فریم ورک آرڈر کو پرانے میں انہی لوگوں کو بھی کرنا پڑا۔ تو یہ بات کہنا کہ پاکستان میں کوئی جماعت، مطلب یہ ضرورت کے مطابق، نظریہ ضرورت صرف عدلیہ میں نہیں ہے، نظریہ ضرورت سیاست کے اندر بھی چلتا ہے۔ ٹھیک ہے۔ جس کو جہاں ضرورت پڑتی ہے پھر وہ وہاں فکس ہو جاتا ہے۔ اس وقت بھی صورتحال یہی ہے کہ یہ سارے آپس میں اکٹھے ہیں، لیکن اندر ان سب کے دل ایک دوسرے کے بارے میں شکوک شبہات کا شکار ہیں۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم کہیں اس معاملے میں چل تو رہے ہیں، لیکن یہ ہمارے ساتھ کوئی معاملہ ہو جائے۔ اور آپ کو علم ہے کہ جب یہ پی ڈی ایم کا پہلا اجلاس تھا میریٹ ہوٹل اسلام آباد میں، زرداری صاحب کی تقریر نکال کر آپ سنیں تو آپ کو علم ہوگا کہ زرداری صاحب نے کہا کہ ہم تو چلے جائیں گے جیل میں، تو مجھے لگتا ہے کچھ عرصے بعد پھر مولانا بھی مجھ سے ملنے کے لیے آئے گا وہاں پر نا۔ تو وہ اصل میں تقریر میں یہ تاثر دے رہے تھے، یہ نہ ہو کہ ہم کہیں اور جا رہے ہوں اور پیچھے سے کچھ اور لوگ کہیں اور جا رہے ہوں۔ تو یہ سیاست میں آپ کو پتا ہے کہ ہر بندہ اپنا مفاد دیکھتا ہے، تو وہ سب اس کے مطابق چلتے ہیں۔ اور یہ جو کیونکہ ابھی پاکستان میں سیاست ہے، یہ کوئی نظریاتی سیاست تو ہے نہیں ہے، کسی جماعت کے پاس بھی کوئی نظریہ نہیں ہے، نظریہ صرف ایک ہے کہ اقتدار کا حصول کیا ہے، اور ہم نظریاتی سیاست کے بجائے ڈیولپمنٹل پالیٹکس کے اوپر آ گئے ہیں کہ سڑکیں بنائیں، یہ چیزیں کریں، ساری چیزیں یہ۔ تو اس میں اب جو بنیادی بات بنتی ہے وہ یہ ہے کہ عوام کو زیادہ سے زیادہ ریلیف کون دیتا ہے، اور زیادہ سے زیادہ عوامی ترقیاتی فلاحی پروجیکٹ جو ہیں وہ کون اختیار کرتا ہے۔ تو نظریاتی سیاست کو آپ آؤٹ کر دیں۔ یو آر رائٹ، تو بالکل نظریاتی سیاست تو رہ نہیں گیا، وہ آپ نے بڑا اچھا ایک لائن میں کہہ دیا۔ اس میں ایک نتیجہ نکلتا ہے، وہ نتیجہ اصل میں یہ نکلتا ہے کہ جب آپ نظریاتی سیاست نہیں کرتے تو پھر اس کا مطلب آپ اقتدار کی سیاست کرتے ہیں۔ تو اقتدار کی سیاست کے لیے ضروری ہے کہ جو طاقت کے اصل مراکز ہیں ان کے آپ قریب رہیں۔ یہ بات عمران خان صاحب کو 2011 میں سمجھ آئی، اور یہ جو پہلے بارے تھے ان کو بہت پہلے سمجھ آ چکی تھی۔ اب مسئلہ یہ ہوا کہ عمران خان صاحب کو جب بات سمجھ آئی تو انہوں نے پھر اسی طرح بیہیو کرنا شروع کر دیا۔ باقیوں کو بڑی تشویش ہو گئی کہ یہ کیا چکر ہے کہ پہلے ہم محبوب تھے، اب محبوب بدل گیا ہے۔ مسئلہ یہی ہے کہ مسئلہ محبوب بدلنے گئے، ہم ان کے فیورٹ نہیں رہے، تو لڑائی صرف اس بات کی ہے جی وہ کیوں ہم کیوں نہیں۔ مثلا ہر کوئی تیار ہے کہ بھائی ہمیں گلے لگا لو، لیکن یہ ہے کہ وہ جو گلے لگ چکا ہے اس کو اب سمجھ آ گیا کہ میں نے تھوڑا ذرا زیادہ عرصہ گزارنا ہے، 30-35 سال انہوں نے گزار لیے، اب میں بھی کوئی 5-6 سال کی ایک ہٹ لگا لوں، کوئی چھکا لگا لوں بڑا۔ اچھا سبو بھائی، اسی میں بات آگے لے کے جاتے ہیں، آپ کا بیک گراؤنڈ بھی اسی میں ماشاءاللہ بڑا اچھا ہے مذہبی جماعتوں کے حوالے سے۔ تحریک لبیک پاکستان کی بات کرتے ہیں کہ تحریک لبیک پاکستان علامہ خادم رضوی کے انتقال کے بعد آپ کیا سمجھتے ہیں، وہ سیم فورس رہے گی؟ ان کے ایم پی حضرات بھی ہیں سندھ اسمبلی میں، اور ویسے بھی انہوں نے پنجاب سے بہت زیادہ ووٹ لیے تھے، اب کیا ان کا بیٹا اس کو نٹ کر سکتا ہے سیم پارٹی؟ دیکھیے یہ سوال تو تھوڑا سا ہمیں آگے چل کر اس کا صحیح جواب دیں گے حالات کے مطابق، لیکن کیونکہ میں نے آپ سے پہلے کہا تھا کہ جو مذہبی جماعت ہے اس کا بڑا گہرا تعلق ہوتا ہے آپ کا جو اسکول آف تھاٹ اور آپ کا مسجد مدرسہ خانقاہ مزار، اس سے
ہم یہ دیکھتے ہیں کہ خادم حسین رضوی صاحب تو مذہبی جماعت میں خطابت کا بہت اہم کردار ہوتا ہے، خطیب بہت زبردست رول پلے کرتا ہے، اور آپ دیکھتے ہیں کہ مذہبی جماعتوں کے جلسے ہوتے ہیں تو ایسا کراؤڈ ہوتا ہے کہ لوگ سننے کے لیے گھنٹوں پہلے آگے بیٹھ جاتے ہیں، اور جب تک مکمل نہیں ہوتا تب تک لوگ بیٹھے رہتے ہیں۔ سیاسی جماعتوں میں ایسا نہیں ہوتا۔ تو تحریک لبیک کا یہ تھا کہ خادم رضوی صاحب ایک بہت زبردست قسم کے خطیب تھے، اور ان کا سٹائل بھی بڑا پاپولر، بڑا عوامی سٹائل تھا۔ وہ جو دبنگ سے مائک لے کر ہلاتے تھے نا ایک دفعہ نا، تو وہ لگتا ہے جیسے خنجر لہرا رہے ہیں نا۔ تو ان کا سٹائل بڑا زبردست تھا، لوگ انہیں بڑا پسند کرتے تھے، اور دوسری بات یہ کہ وہ باتیں بڑی کھریاں کھریاں کرتے تھے نا، تو وہ ظاہر طور پر یہ لگتا تھا ان کو مجمع اٹھانا بھی آتا تھا، مجمع گرانا بھی آتا تھا۔ وہ کسی کا شعر ہے نا کہ مطلب آنکھ رکھتا ہے تو دریا کی روانی پہ نہ جا، دریاؤں کو چڑھ چڑھ کے اترتے دیکھا، دیکھا ہے۔ اے چلنے والے ذرا یوں بھی اشارہ کرتے ہیں، طوفان ہی اٹھایا کرتے ہیں طوفان ڈبویا کرتے ہیں۔ تو وہ اصل میں طوفان کو اٹھانا اور طوفان کو ڈبونا وہ فن بہت اچھے طریقے سے جانتے تھے، اور یہی تھا کہ ان کا مجمع وہ چاہتے تو تھریٹ لیول پہ لے کے چلے جاتے، اور چاہتے تو بالکل کول اینڈ کام کر دیتے تھے۔ تو یہ خطیب کا بہت امپورٹنٹ رول ہوتا ہے۔ تو اب آپ دیکھیں پنجاب میں ایک اور جماعت ہے سیم اسی پیٹرن پر، اس کا نام ہے کردم تنظیم سپاہی صحابہ پاکستان، اور آپ نے دیکھا کہ سپاہی صحابہ کے جو چیف تھے مولانا حق نواز جنگوی، آپ دیکھیں کہ ان کی جو تقریر ہوتی تھی وہ اس خوفناک قسم کی تقریر ہوتی تھی کہ ان کے نام پر ایک گروپ بنا کردم لشکر جنگوی، یعنی لشکر جنگوی کے لوگ اپنے گھروں کو چھوڑ گئے، مرنے مارنے پر تل گئے، انہیں کوئی پرواہ نہیں ان کے گھروں میں کیا ہو رہا ہے، پولیس کیا کر رہی ہے، وہ اس جگہ تک پہنچ گئے، یعنی اشتعال کو خطابت کے زور پر اس جگہ پر لے کر چلے گئے کہ جہاں لوگوں کو واپس لانا انتہائی ناممکن ہو گیا، اور وہ اس حد تک لے کر چلے گئے تھے لوگوں کو کہ اگر وہ خود بھی لوگوں سے کہتے کہ تم اس کام سے واپس آ جاؤ تو شاید لوگ واپس نہ آتے۔ وہ آپ نے سنا ایک بڑا مشہور لطیفہ ہے، میں ہر آپ کے سوال سے ایک لطیفہ بھی سنا رہا ہوں۔ وہ ایک طالب نے جنت سے خط لکھا اپنے امیر کو، اس نے کہا کہ امیر صاحب بہت شکریہ آپ کا، میں نے خود کش دھماکہ کیا ہے، مسئلہ یہ کہ مسالہ تھوڑا کم ڈالا کرے، میں جنت سے بھی آگے چلا گیا ہوں۔ اچھا سبق بھائی، یہ جو کرنٹ جو پی ڈی ایم کی 11 جماعتیں ہیں، اس میں آپ نے بتایا کہ جمعیت علماء اسلام مین ہے، اس کے علاوہ ہمارے انس نورانی بھی نظر آتے ہیں، جمعیت علماء پاکستان نورانی صاحب کے بیٹے ہیں، گو کہ ان کے ہم نے کوئی بہت زیادہ اسٹرینتھ نہیں دیکھی، لیکن وہ ہر جلسے میں موجود ہوتے ہیں اور ان کی مین اسپیچ ہوتی ہے، تیسرے چوتھے نمبر پہ اسپیچ بھی کرتے ہیں۔ ان کی اسٹرینتھ کتنی ہے؟ کراچی میں ہم نے دیکھا کچھ ہے، لیکن باقی ان کو اوور آل دیکھیں، انالیسس کریں۔ اسی کے ساتھ شامل کر لیتے ہیں کہ جماعت اہل حدیث ساجد میر صاحب کی جماعت بھی ساتھ اٹیچ ہے، اس کی کیا اسٹرینتھ دیکھتے ہیں کہ یہ دو پارٹیاں جو ہیں جمعیت علماء پاکستان اور جو جماعت اہل حدیث، اس کے مقابلے پہ اگر ہم دیکھیں جو تحریک لبیک اس کی اسٹرینتھ بھی زیادہ ہے، لیکن شاید اس کو اپروچ نہیں کیا گیا۔ آپ اس کا کوئی اگر آپ کے پاس انفارمیشن ہے تھوڑا شیئر کریں ہمارے ساتھ۔ اچھا یہ بہت زبردست سوال آپ نے کیا ہے۔ اچھا ایک تو میں آپ کو بتاؤں کہ انس نورانی صاحب کوئی اپنی طاقت کی وجہ سے پی ڈی ایم میں نہیں ہے، وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی وجہ سے ہے۔ اچھا اور مولانا فضل الرحمان صاحب نے جب MMA بنائی تھی دوبارہ، تو وہ مولانا فضل الرحمان صاحب سمجھ رہے تھے کہ دیوبندی، بریلوی، احمدی، شیعہ یہ ساری تنظیمیں اکٹھی ہونی چاہیے۔ تو اب جو شام نورانی صاحب کا جب انتقال ہو گیا تو ان کے انتقال کے بعد ان کے دو صاحبزادے تھے، انس نورانی اور ویس نورانی۔ تو جو انس نورانی صاحب تھے وہ تو تھوڑے سے ٹھیک نہیں ہے صحت کے حوالے سے بھی، تھوڑے بہت ان کے ایشو تھے، وہ تقریر کرتے ہوئے ایک موضوع پر تقریر کرتے ہوئے تھوڑی دیر بعد کوئی اور بات کرنا شروع کر دیتے تھے۔ تو یہ اویس نورانی صاحب تو باہر سے آئے تھے، تو انہوں نے کوشش کی کہ جمعیت علماء پاکستان کو لیڈ کر سکیں، لیکن ان میں ان صلاحیتوں کی کمی تھی۔ بہرحال انہوں نے جوش خطابت بھی سیکھنے کی کوشش کی، اور کیا بھی، کچھ جوش اور ولولے کا اظہار کرنے کی کوشش بھی کی، لیکن جوش میں وہ بعض اوقات اپنے ہی کیا کہتے ہیں وہ گول کر جاتے ہیں اپنے خلاف، اپنے بھی جیسا بھی کوٹا میں انہوں نے گول کیا۔ پھر اس کے علاوہ کراچی میں دو تین تقریریں ایسی ہیں کہ وہ اپنے خلاف گول کر جاتے ہیں۔ تو مولانا فضل الرحمان صاحب نے بڑی خوبصورتی کے ساتھ ان کا استعمال کیا اور انہیں اپنے ساتھ ملا کر
लेके चले गए कि मेरे साथ देखो बरेलवी जमात भी है और शाह नूरानी साहब जैसी अजीम शख्सियत, उनका जो बेटा है, जो उनकी मसनद का असल वारिस और हकदार है, वो मेरे साथ है। तो मेरे नज़दीक शाह क्या नाम है इनका, अवैस नूरानी साहब की कोई इतनी ज़्यादा पोजीशन नहीं है। ये असल में मौलाना फजल रहमान साहब ने एक काम किया हुआ है। लोग उनके हैं जानने वाले, अदब एहतराम करने वाले, इज्जत प्यार मोहब्बत करने वाले, जैसे कि मौलवियों के बेटों के साथ लोग बड़ी मोहब्बत का मुजाहरा करते हैं, तो उस तरह का सिलसिला चल रहा है। लेकिन बाकी वोट का जब टाइम आता है तो आपको पता है मौलवियों की तकरीर लोग सुबह 4 बजे तक सुनते हैं, वोट वो अपनी मर्जी के मुताबिक किसी और को देते हैं। तो ये असल में इशू होता है, पाकिस्तान में वोट की पॉलिटिक्स टोटली मुख्तलिफ है। दूसरा असल में आपने कहा कि दूसरा किसका बताया था आपने? साजिद मीर साहब। हाँ, साजिद मीर साहब का असल में इशू ये है कि साजिद मीर साहब की जो मरकज़ी जमीयत अहले हदीस है, वो असल में पहले तो टूट-फूट का शिकार थी बहुत ज़्यादा। अब तो अल्लामा इब्तिसाम अलाई ज़हीर साहब भी और इन सब का आपस में सुलह हो चुकी है और करीब आ चुके हैं। और इसके साथ-साथ एक और बड़ा वाक़या ये हुआ कि जमात उद-दावा वो पाकिस्तान में बैन हो गई और हाफ़िज़ सईद साहब अब गिरफ्तार हैं, नज़रबंद हुँ, हैं जो भी। तो अब उनके जो लोग हैं, तो उन्होंने ये देखा कि साजिद मीर हाफ़िज़ सईद साहब ने शुरू में ये बात कही थी कि जमहूरियत कुफ़र है, वो उसे इस्लाम नहीं समझते और जमहूरियत के ज़रिए कभी खिलाफत का निज़ाम नहीं आ सकता। जमहूरियत वो इकबाल के शेर पढ़ा करते थे, बड़े मुझे याद है, मैंने खुद सुने हुए हैं उनके। लेकिन वो भी सियासत में आ गए। तो उनका जो एक कारकुन था वो ये सोच रहा है कि अगर सियासत ही करनी थी, तो फिर जब एहसान अलाई ज़हीर और साजिद मीर कर रहे थे, तो उस वक़्त आपको क्या मसला था? तो उनका जो कारकुन है वो असल में जमात-उद-दावा का वो पहले ही मुस्लिम लीग नून का वोटर था। यानी बिल्कुल। वो किसी को कहते तो नहीं थे, लेकिन उनका वोटर उनका जो कारकुन था वो मुस्लिम लीग नून को वोट दिया करता था और साजिद मीर साहब भी उनका अलायंस मुस्लिम लीग नून के साथ ही था। लेकिन जब ये इन्होंने सियासत का आगाज़ किया तो उन्होंने बनाई वो क्या नाम है अ, उनकी जो मिल्ली मुस्लिम लीग, मिल्ली मुस्लिम लीग के नाम से सियासी जमात बनाई। फिर उसका इशू बना तो अल्लाह अकबर तहरीक के ज़ेर-ए-तमाम उन्होंने अपने बंदे वगैरह खड़े किए। पूरे पाकिस्तान से वो कोई सीट तो नहीं जीत सके और मज़हबी जमातों का असल में होता भी यही है कि वो सीट नहीं जीतते, लेकिन लोगों को हरवाने में किरदार बहुत अहम होता है उनका। तो बि जब ये इनकी पार्टी बैन हो गई तो उनकी लोगों की अक्सरियत उठी और उठकर जमीयत अहले हदीस में चली गई। ये सेम इस तरह हुआ कि जब सिपाही साहबा पर पाबंदी लगी, तो सिपाही साहबा के बहुत से जो फ़िरका परस्त लीडर और कारकुनान थे, वो सारे जमीयत उलमा इस्लाम में चले गए। क्योंकि पार्टी तो उनकी मसलक तो उनका वही है। तो हाफ़िज़ सईद सा जमात उद-दावा के लोग उठे और जमीयत अहले हदीस में वहाँ पर जाना शुरू हो गए। तो उनकी पोज़ीशन पहले की निस्बत बेहतर हुई है और वो लाज़मी उनका जो असल रसूख है वो वहाँ पर भी पीडीएम के अंदर भी आपको दिखाई देता है। लेकिन साजिद मीर साहब के इल्म में है कि उनकी जो मैक्सिमम पोटेंशियल है वो मुस्लिम लीग नून की, यानी ये वो चाँद है जो सूरज जो रोशनी है अपने सूरज से पाता है और उसका सूरज मुस्लिम लीग नून है। तो मुस्लिम सेनेटर एक सीट मिल जाए, 2 हलकों में उम्मीदवार को सपोर्ट कर दें, मतलब मैक्सिमम यही हमने देखते आए हैं। जैसे जमात इस्लामी लाहौर में हाफ़िज़ सलमान भट्ट साहब, मियां उस्मान और 2-3 लोगों को सीटें मिल जाती थी, नून लीग को सपोर्ट करने के और जीत जाते थे। तो मेरा ख़्याल है उनका भी उसी में खुश रहते हैं, एक सेनेटरशिप मिल जाए और 2 एमएनए, एमपीए की सीटें मिल जाएँ। हाँ, असल में ये जो बड़ी सियासी जमातें ये बड़ी होशियारी का मुज़ाहरा करती हैं। अब आप देख लेना कि पूरे पंजाब में कभी जेयूआईफे का बंदा इलेक्शन नहीं जीता। सिंध के अंदर भी यही सूरत-ए-हाल है। लेकिन ये क्योंकि क्राउड पुलर हैं, तो क्राउड लेकर आते हैं। तो अब मौलाना फजल रहमान साहब को पता है कि उनकी जो ज़ाती जो जेयूआईफे की ज़ाती स्ट्रेंथ है, वो 15-16 सीटों से ज़्यादा की नहीं है। लेकिन इस वक़्त वो पूरे पाकिस्तान की जो एक डेमोक्रेटिक मूवमेंट है, उसको लीड कर रहे हैं। ये असल में लीडरशिप देखना असल तो ये होना चाहिए कि फिर ये सारी जमातें मिलकर वज़ीर-ए-आज़म भी इन्हें बनाएँ ना। मैंने बनाया। अभी मान लें कि ये बन अभी तो उस पे बड़े अच्छा सबू भाई एक थोड़ी-सी मेरे नॉलेज में इज़ाफ़ा कीजिएगा कि जमीयत उलमा इस्लाम फज़ल रहमान ग्रुप की अगर हम चारों सूबों में देखें, केपीके में हम देखें, हम बलूचिस्तान में देखें, सिंध में देखें, पंजाब में देखें, तो सबसे ज़्यादा स्ट्रेंथ किस सूबे में है? 1, 2, 3, 4 कर लेते हैं और कहाँ से उनके मैक्सिमम कारकुनान जो हैं वो पीडीएम की मूवमेंट का हिस्सा बन सकते हैं? असल में आप इनको इस तरह नहीं कह सकते कि इनकी स्ट्रेंथ सबसे ज़्यादा किस सूबे में, अगरचे कि सीटें केपीके और बलूचिस्तान से लेते हैं। असल मसला है कि इनकी सबसे बड़ी स्ट्रेंथ मदरसा और मौलवी है।
پاکستان میں آپ دیکھیں جو سب سے بڑے جلسے ہوتے ہیں وہ سندھ میں ہوتے ہیں. کیوں؟ سکھر میں دیکھیں بہت ٹھیک ٹھاک ووٹ بھی رہتے ہیں. بالکل، خالد سومرو صاحب تو آپ کو پتا ہے کہ وہاں پر موجود ہوتے تھے. بینظیر بھٹو صاحبہ کے خلاف الیکشن لڑتے تھے اور ان کے بڑے مدارس ہیں وہاں پہ. تو جہاں مدرسہ بڑا ہے تو وہاں پر ان کا جلسہ بھی بڑا ہے. سکھر میں بہت بڑے جلسے ہوتے ہیں, کراچی میں بہت بڑے جلسے ہوتے ہیں. مولانا فضل الرحمان ابھی تو پیچھے جو جلسہ ہوا پی ڈی ایم کا کراچی میں, تو میں تو مایوس ہوا. لیکن اگر مولانا فضل الرحمان اکیلے وہاں جلسہ کرتے تو پورا مینار پاکستان بھر سکتے تھے. وہ بالکل کیونکہ صحیح، وہ جب اپنا آڈینس ان کے سامنے ہوتا ہے تو پھر وہ ختم نبوت کا موضوع رکھتے ہیں, مدرسوں کا تحفظ کا موضوع رکھتے ہیں, یہودی لابی کا موضوع رکھتے ہیں. تو ان عنوانات کے تحت تو وہ ان کو پتا ہے کہ ان کا جو کراؤڈ ہے وہ کیا گفتگو پسند کرتا ہے, تو وہ ان کے مطابق ساری چیزوں کو لے کر چلتے ہیں. تو یہ جو ساری ان کے بارے میں یہ کہنا کہ بلوچستان میں اور پنجاب میں ان کی بنیادی وجہ وہ یہ ہے. پنجاب میں اصل میں جے یو آئی فیس سے زیادہ جو سیکٹیرین دیوبندی فیکٹر ہے وہ بہت سٹرونگ ہے. یعنی سپاہی صحابہ ٹائپ جو جماعتیں ہیں وہ زیادہ وہاں پر, اور سپاہی صحابہ کا وجود بھی جے یو آئی سے ہی نکلا. آپ کے علم میں ہے کہ جنگ میں مولانا حق نواز جنگوی جو تھے وہ جمعیت علماء اسلام پنجاب کے امیر بھی تھے اور سپاہی صحابہ پاکستان کے بانی بھی تھے. اور پھر اسی طریقے سے جو لال وہاں مسجد پہ اسلام آباد میں لدھیانوی صاحب شاید سیٹ بھی جیتے تھے جنگ سے. جی میں کہا لدھیانوی صاحب سیٹ بھی جیتے تھے وہاں سے. نہیں, لدھیانوی صاحب کوئی سیٹ نہیں جیت سکے کبھی بھی. اچھا، لیکن یہ ہے کہ مولانا حق نواز جنگوی کے جو بیٹے ہیں مسرور نواز جنگوی وہ صوبائی اسمبلی کا الیکشن جیتے, اور پھر ابھی مولانا اعظم طارق کے بیٹے معاویہ اعظم وہ اچھا، صوبائی اسمبلی ہیں, اور وہ تحریک انصاف کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں اس وقت. اور ٹھیک، دیوبندی اصل میں دیوبندی حلقہ بہت بڑی تقسیم کا شکار ہو گیا اس وقت. آپ یہ دیکھ لیں کہ مولانا طاہر اشرفی صاحب اگرچہ کہ ان کی ذاتی حیثیت تو بہت زیادہ ہے, بڑے باوزن شخصیت ہیں وہ, لیکن ان کی افرادی حیثیت اتنی زیادہ نہیں ہے. لیکن وہ وزیر اعظم کے ساتھ ہیں. جمعیت علماء اسلام سین جو مولانا سنگ صاحب کے بیٹے ہیں وہ حکومت کے ساتھ ہیں. پھر اسی طریقے سے باقی جو دیوبندی جماعتیں ہیں, یعنی یہ جو مدرسہ فیکٹر ہے وہ بھی کوشش یہ کر رہا ہے کہ وہ حکومت کے لیے کی مخالفت کر کے کوئی ایسی انوائرمنٹ نہ کریٹ کرے جس سے حکومت ان کے خلاف ہو جائے اور ان کے لیے کوئی پرابلم کریٹ ہو تو جائے. وہی ایک تو چھوٹی سی بات ابھی مجھے پتا چلی, مائٹ بھی آپ کی گزر پتا چلی ہو کہ ابھی جو وہ آپ نے سمر صاحب کا نام لیا کہ وہ کچھ ناراضی ہے ان کی بلاول بھٹو سے ہوئی ہے, اور ان شیخ فضل الرحمان صاحب بھی کل وہ جو جلسہ ہے وہاں پہ نہیں لاڑکانہ نہیں جا رہے, اور جمعیت علماء اسلام کے کارکنان نے کہا جی ہم یہ جو ادھر بینظیر بھٹو جہاں پہ سارا وہ جگہ ہے نوڈیرو وہاں پہ احتجاج بھی کریں گے. تو شاید کہ ہمیں جو ہے آپ نے سندھ گورنمنٹ میں کچھ نوازا نہیں ہے, کچھ دیں, اس کے لیے شاید کوئی بات چیت تھی جس کی وجہ سے تھوڑا اختلاف پیدا ہوا ہے. آپ کے پاس کسی خبر ہے کوئی؟ دیکھیں یہ تو بہت پرانا اختلاف ہے. خالد سومرو صاحب ہمیشہ جو راشد سومرو صاحب کے والد ہیں وہ ہمیشہ بینظیر بھٹو صاحبہ کے خلاف الیکشن لڑتے رہے. ٹھیک، اور جب ادھر یہاں ڈی آئی خان میں پیپلز پارٹی الیکشن لڑتی تھی ان کے خلاف, مولانا فضل الرحمان صاحب کے خلاف, تو مولانا فضل الرحمان صاحب بی بی سے کہتے تھے کہ آپ اپنے بندے ہمارے مقابلے میں بٹھا دیں. تو وہ وہاں سے پھر فیصل کریم کنڈی صاحب جب الیکشن لڑے تو انہوں نے کہا کہ جب وہاں سے آپ کا بندہ نہیں بیٹھتا تو ہمارا بندہ یہاں سے کیوں بیٹھے. یعنی ٹھیک، لاڑکانہ میں جے یو آئی کا بندہ بینظیر بھٹو صاحب کے خلاف لڑتا تھا اور یہاں پر پیپلز پارٹی کا بندہ جے یو آئی فے کے خلاف لڑتا تھا. اور ٹھیک ہے، آپ کے علم میں ہے کہ 2008 کا جو الیکشن تھا اس الیکشن میں خلیفہ ابن القیوم تھے جو سپاہی صحابہ پاکستان کے سرپرست اعلیٰ تھے, ان کا اتحاد پیپلز پارٹی کے ساتھ تھا. اور وہاں پہ نعرہ لگتا تھا کہ نکا ووٹ پیر دا تے وڈا ووٹ تیر دا. اچھا، تو تیر وہاں پہ یہ نعرہ لگتا تھا. تو وہ الیکشن جیت کے کنڈی صاحب مولانا فضل الرحمان صاحب کو ہرا کے اسمبلی میں آئے, اور خلیفہ ابن القیوم بھی. اور جو ہی انتخابات ہو گئے تو انتخابات کے بعد جے یو آئی فے کا اور زرداری صاحب کا اتحاد ہو گیا آپس میں, کیونکہ مولانا فضل الرحمان صاحب دوسرے حلقے کی سیٹ جو تھی وہاں سے وہ جیت گئے. اپنے حلقے سے وہ اس سے پہلے بھی مسلم لیگ نون سے بھی ہارے تھے 97 کے انتخابات میں. میاں عمر فاروق میاں خان خیل تھے جو مسلم لیگ نون کے تھے. تو پیپلز پارٹی, تحریک انصاف اور مسلم لیگ نون تینوں نے مولانا فضل الرحمان صاحب کو ان کے جو حلقہ ہے اس سے شکست دی ہوئی ہے. تو یہ کوئی ایسا دفعہ الیکشن ہارے ہیں
मौलाना शरानी साहब ने जो अभी लोगों को निकाला गया उनका और बाकी अपने जो उनके खैर ख्वाह हैं उनका इजलास तलब किया इस्लामाबाद में। आप क्या समझते हैं वो स्ट्रेंथ शो कर सकते हैं? देखिए मैं आपको बताऊं कि शायद इसमें कुछ और डेवलपमेंट भी हो जाएं। उसकी वजह असल में एक तो ये है कि मौलाना फजल रहमान साहब शायद मुस्तकबिल में वो पाकिस्तानी पैटर्न पे जमीयत उलमा इस्लाम को डेवलप करना चाहते हैं। जमीयत उलमा इस्लाम का एक दस्तूर है, एक मंशूर है और नज़रियात की बुनियाद पर खड़ी हुई जमात है। लेकिन मुफ्ती महमूद साहब के बाद मौलाना फजल रहमान साहब आ गए, उस वक्त भी बड़े प्रॉब्लम क्रिएट हुए। मौलाना अब्दुल्ला दरखास्ती साहब, मौलाना सिमलाक साहब अलग-अलग धड़े बन गया, अजमल कादरी साहब का एक धड़ा बन गया। अगरचे कि उनकी कोई इतनी बड़ी वैल्यू तो नहीं हुई, लेकिन क्योंकि जो मेन स्ट्रीम था वो सारा मौलाना फजल रहमान साहब के साथ जुड़ा हुआ था, मुफ्ती महमूद साहब की वजह से। 95 में भी आपको पता है कि अटेम्प्ट की गई शिरानी साहब की तरफ से कि वो इलेक्शन लड़ें, लेकिन उस वक्त मौलाना फजल रहमान साहब ने बड़ी खूबसूरती से एक सियासी गेम खेल कर उन्हें आउट कर दिया इस सारे चक्कर से। और फिर ये आज कुछ अर्सा पहले भी पेशावर में जब इजलास हुआ तो वहां पर भी 3 दिन तक ये बड़ा रौला रहा कि वहाँ पे मौलाना फजल डेडलॉक रहा। जी हाँ, कि मौलाना फजल रहमान साहब बगैर मुकाबले किए बिला मुकाबला मुंतखब हो जाएं। तो 3 दिन तक आपस में इनका चक्कर चलता रहा। फिर आखिर में ये तय हुआ कि जो अगला इलेक्शन है इस दफा मौलाना को बिला मुकाबला मुंतखब करवा दिया जाए। मौलाना फजल रहमान साहब ने मौलाना मौदूदी साहब की तरह ये भी कोशिश की कि वो ताहयात जमात के अमीर बन जाए और उन्हें तमाम तर इख्तियारात जो हैं वो दे दिए जाएं। अब मौलाना फजल रहमान साहब ये चाहते हैं कि अगर नवाज शरीफ साहब की औलाद आ रही है पॉलिटिक्स में, मरीम नवाज और हमजा और शहबाज शरीफ और पूरी फैमिली आ रही है और क्या कहते हैं भुट्टो साहब के बाद बेनज़ीर भुट्टो और बेनज़ीर के बाद बिलावल आ रहे हैं और वली खान के बाद गफ्फार खान के बाद वली खान और वली खान के बाद असलयार वली और अब अहमद वली तक अहमद सिलसिला वली चला गया है। हाँ, तो वो उसी पैटर्न को शायद ये समझ रहे हैं कि ज्यादा मुनासिब है जेवाई फे को की असबियत को बरकरार रखने के लिए। तो वो अपने बेटे को अब एक नुमाया पोजीशन दिलवाना चाहते हैं। तो पार्टी जो है वो ये कह रही है नहीं, आपको दस्तूर के मुताबिक जो है वो सारी चीजें चलनी पड़ेंगी। अब मसला ये है कि जब असबियत बन जाती है फिर दस्तूर और कानून नहीं देखे जाते, शख्सियात के पीछे लोग चल चल पड़ते हैं। अब मसला ये है कि वोट आप मतलब देखें ना कि आप इलेक्शन में खड़े हो जाए, कल अवाम अगर आपको पसंद करती है तो कोई कानून कोई आइन आपको रोक तो नहीं सकता ना कि आप इलेक्शन नहीं लड़ सकते। आपने ये कोशिश की कि 62-63 के नाम पर आइन के अंदर कि लोगों का किरदार भी सारा देखा जाए, लेकिन उस 62-63 को कौन देखता है? जब लोग वोट देना चाहते हैं वोट देते हैं, सब के अंदर आ जाते हैं लोग वहां पे। इसको भाई तो पिछले दिनों इनके जो अमीन गंडापुर जिन्होंने शिकस्त की डेरा इस्माइल खान से मौलाना साहब को शिकस्त दी थी और उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी जिसमें उन्होंने कहा कि इंडियन जो हिंद की जमीयत उलमा इस्लाम है उनके साथ मिल के इन्होंने शायद कोई इंडियन नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर से मुलाकात की और मैं चैलेंज करता हूँ मेरे पास सबूत है। वो एक टॉक शो था मालिक साहब का, उसमें पीपल्स पार्टी का भी नुमाइंदा मौजूद था, नून लीग का भी नुमाइंदा मौजूद था और उसमें उन्होंने कहा जी हम आपको उनसे पूछना चाहिए, मालिक साहब ने उन्होंने कहा कि वो है ऐसी मुलाकात हुई या नहीं, या वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में आके इसका इजहार करें। इसके मुतालिक बाद में कोई बात नहीं निकली, ना मौलाना फजल रहमान ने अपनी किसी स्पीच में कहा या प्रेस कॉन्फ्रेंस में। क्या ये फैक्टर कोई आगे जाके बढ़ सकता है? और दूसरा ये बताएं कि अली अमीन गंडापुर की जो जीत थी डेरा इस्माइल खान से वो बहुत इंटैक्ट थी और वो वाकई इतने बड़े लीडर थे कि उन्होंने मौलाना फजल रहमान को शिकस्त दी। अच्छा देखें ये अली अमीन गंडापुर साहब सीरियस स्टफ तो है नहीं है कि इसको ज़ेर बास लाया जाए। ये बिल्कुल इससे ठीक। पहले एक उन्होंने कह दिया था कि वो जो क्या नाम है हमने बलूचिस्तान से पकड़े थे इंडिया का जासूस क्या नाम है पता नहीं किस हालत में उन्होंने क्या है उसको भी रिहा कर दिया। अब मसला भाई कि आपकी हुकूमत है ना, इंडिया की हुकूमत है। अगर आपको लगता है कि मौलाना फजल रहमान साहब बागी हैं, जंट हैं तो आप पकड़ लें उनको। पकड़ लेना बिल्कुल आप सही। क्यों बता रहे हैं? मतलब देखे ना ये तो आर्टिकल 6 लगता है, गद्दारी का मुकदमा लगता है। एक शख्स कश्मीर कमेटी का चेयरमैन है, बड़े हसास तरीन ओहदे पर वो बैठा रहा और आप समझते हैं कि उसने कोई गद्दारी किया, गलत काम किया, आप उसको पकड़ दी क्यों? मुझे क्यों बता रहे हैं? बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। मैंने उसको पकड़ना है। तो बताएं आप, इसका मतलब है ये फ्रॉड करते हैं। और असल में इशू ये है कि अपोजिशन और हुकूमत अवाम के दरमियान बैठकर इस तरह की चौंचले मैनिपुलेटेड खबरें इस तरह की चीजें छोड़ करना हमारे जो असल जो इश्यूज हैं तवज्जो है उनसे तो जो हटानी चाहिए। रिट्रैक करना चाहते हैं। तो अभी अभी ये कह रहे हैं जी कि नैब के पास मौलाना फजल रहमान साहब के खिलाफ बड़े रेफरेंस हैं।
اثاثے ہیں. تو بھائی نیب تو بنے ہوئے آج کم سے کم 18 سال ہو گئے ہیں. تو نیب کہاں مری ہوئی تھی؟ اس نے کیوں نہیں کیا مولانا فضل الرحمان کو پہلے کیوں نہیں لیکن کیا؟ اب ہی کیوں؟ ہاں ابھی کیوں؟ تو دیکھیں نا مولانا فضل الرحمان صاحب نے یا تو جولائی سے لے کر ابھی تک کوئی کرپشن کی ہے، بالکل مطلب ابھی ان 2 سال کرپشن کی ہے، تو اب تب آپ کو پتا چلا ہے. اگر اس سے پہلے کی ہے تو اور آپ اس سے پہلے سے تھے تو آپ نے کیوں نہیں مولانا فضل الرحمان سے گرفتار کیوں نہیں کیا؟ تو اس کا مطلب ہے کہ آپ ہمیشہ احتساب کو اپنی مرضی اور اس کے لیے استعمال کرتے ہیں، استعمال اور کریں. آپ صرف لوگوں کے دماغوں کو یرغمال بنانے کے لیے اور پورے پاکستان کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کے لیے اور لوگوں کو چونا لگانے کے لیے آپ استعمال کرتے ہیں. تو اس طرح کی جو شعبدہ باز قسم کے وہ لوگ ہیں، الٹا ان کے مجھے گلے پڑ جاتا ہے. ابھی یہ وہاں پہ کیا نام ہے گلگت بلتستان میں الیکشن کمیشن کے قواعد کی خلاف ورزی کی، پاکستان کے قوانین کی خلاف ورزی کی، یہ تو خود وہاں پر جا کر قانون اور آئین کی خلاف ورزی کرتے رہے. تو مسئلہ یہ ہے کہ ہم کسی کے ناقد ہو سکتے ہیں لیکن ناقد کسی اصول کی بنیاد پر ہوں، کسی Obviously قانون کی بنیاد ایسا کوئی ہو جس کی کوئی خود اپنی کریڈبلٹی ہو. اس بندے کی خود کریڈبلٹی نہیں ہے اور وہ جا کے الزامات سے پرسنل اٹیک کرے تو وہ میں تو حیران ہوں کہ میں نے تو یہ پروگرام نہیں دیکھا، لیکن مالک صاحب کو پوچھنا چاہیے تھا کہ آپ بتائیں کہ وہ ثبوت کدھر ہیں آپ. میں ابھی کچھ عرصہ پہلے کی بات ہے کہ ایک انڈین ٹی وی چینل پر میں گفتگو کر رہا تھا، تو وہاں پر ایک صاحب نے مجھے کہا جی کہ جن لوگوں نے ممبئی میں حملے کیے وہ اس وقت اسلام آباد میں ہیں. تو میں بڑا حیران ہو گیا. میں نے کہا بھائی میں بھی اسلام آباد میں ہوں، آپ تو بہت دور بیٹھے ہوئے ہیں، تو مجھے بتائیں اسلام آباد میں کہاں رہتے ہیں؟ کہتا ہے مجھے گلی نمبر کا پتہ ہے. میں نے کہا یار برائے مہربانی سارے پروگرام کو ختم کریں، اس وقت پاکستان کو عالمی سطح پر بدنام کرنے کا اس سے شاندار موقع کوئی نہیں ہے. تو میرے بھائی مجھے گلی نمبر بتائیں، میں یہ لائیو موبائل لے کر جاتا ہوں، اس گلی کے باہر کھڑا ہوتا ہوں اور وہ کہاں ہیں. اچھا اس کو تو باتیں کرتے ہیں. میں نے کہا نہیں ساری باتیں چھوڑیں، مجھے گلی نمبر بتائیں، مکان نمبر بتائیں. تو اس پہنچ کو میں کہاں نے جائے. پروگرام بولنے نہیں دیا. میں نے کہا یہ ڈرامے بازی نہ کرو. تو اصل اچھا چیز یہ ہے نا کہ آپ پاس ثبوت ہیں تو ثبوت بیان کریں، کورٹ میں عدالت کیس کریں. اچھا سبوک بھائی اب ہم پروگرام کے اینڈ کی طرف بڑھ رہے ہیں. آپ اسلام آباد میں بیٹھے ہیں، وہاں پہ میڈیا کا جو مین ہمارا کو کیا کہتے ہیں جو سینٹر ہے وہ اسلام آباد بنا ہوا ہے. مجھے بتائیں کہ ابھی پولرائزیشن میڈیا میں بہت زیادہ ہو گئی ہے. آپ ایک پرانے صحافی بھی ہیں، مختلف گروپس میں بھی رہے ہیں. آپ اس پولرائزیشن کو کیسے دیکھتے ہیں؟ ایک مثلا ہم دیکھتے ہیں کہ پرو اسٹیبلشمنٹ گروپ کلیئرلی بن گیا ہے، ایک اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے. یہ ٹھیک ہے پوری دنیا میں ہوتا ہے. یہاں پہ ریپبلکن کے اپنا گروپ ہے، فوکس جو تھا وہ ٹرمپ کے ساتھ تھا، سی این این اینٹی ٹرمپ تھا، تو وہ تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن کھل کے سامنے آئے منافقت نہیں ہوتی. لیکن ہمارا ایک جو ہے وہ ایک تیسرا گروپ وجود میں آیا ہے جس کو ہم نے نام دیا ہے جی لبرل گروپ ہے. وہ کچھ لوگ تو باہر بیٹھے ہیں، کچھ لوگ یہاں پہ ہے. اس کو ہماری اوور آل میڈیا انڈسٹری کیسے دیکھ رہی ہے؟ دیکھیں ہم تو یہ سمجھ رہے ہیں کہ پاکستان میں گزشتہ 70 سالوں سے آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہم ایک کرائسس سے گزر رہے ہیں اور ہم لوگوں نے کبھی بھی آزادی اظہار کو انجوائے نہیں کیا. یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ کچھ لوگ اپنے آپ کو لبرل کہتے ہیں، دیکھیں صحافی صحافی ہوتا ہے. صحافی کا کام ہے آئین کے ساتھ کھڑے ہونا. ہمارا جو ایکٹیوزم ہے وہ میکسیمم اتنا ہی ہو سکتا ہے کہ ہم خلاف آئین، خلاف قانون، خلاف ضابطہ کوئی چیز دیکھتے ہیں، ہم اس کو کور کرتے ہیں کہ یہ غلط ہو رہا ہے. لیکن باقی مطلب ہے کہ نہ میں صحافی نہ لبرل ہوتا ہے، نہ کنزرویٹو ہوتا ہے، نہ وہ کسی اور جگہ پر کھڑا ہوتا ہے. صحافی کا کام ہے اپنا کام کرنا، اور ہمارا کام صرف یہ ہے کہ چیزوں کو رپورٹ کریں اور جو چیز آئین اور قانون کے خلاف ہو رہی ہے اس کو ہم بتاتے ہیں کہ یہ چیز غلط ہو رہی ہے. لیکن آئین اور قانون میں بعض کا طاقتور قوتیں اور طاقتور ادارے اپنی مرضی کی چیزیں شامل کر دیتے ہیں. تو ہم اصل میں اس آئین اور قانون کے خلاف بھی کھڑے ہو جاتے ہیں. جیسے مسلم لیگ نون کے دور میں صحافیوں کے خلاف پیکا کا قانون بنایا گیا. آج مسلم لیگ نون ہمیں کھڑے ہو کر کہتی ہے کہ صحافیوں کو آزاد ہونا چاہیے، اور نواز شریف صاحب اور مریم نواز ہم پر جھکتے کرتے ہیں اور ہمیں کہتے ہیں کہ ہم بولیں گے لیکن آپ چلا نہیں سکیں گے. بھائی آپ قانون ایسے بنا کر چلے گے، ہم کیسے چلا سکیں گے؟ سب سے بڑی چھری اگر صحافیوں کی گردن پر کوئی پھیرتا ہے تو یہ اپوزیشن والے جب اقتدار میں آ جاتے تب پھیرتے ہیں. یہ عمران خان صاحب ہمارے بڑے چہیتے ہوا کرتے تھے بالکل تمام ٹی وی چینل، اور ہم ان کو بتایا کرتے تھے. آج عمران خان صاحب آئے ہیں، چھری پھیری ہے سارے صحافیوں پر. لیکن اب ایشو کیا ہے کہ کچھ صحافی اپوزیشن کے ہوتے ہیں، کچھ صحافی حکومت کے ہوتے ہیں. اور جو ہی ابھی مسلم لیگ نون کی حکومت آئے گی، یہ سارے اپوزیشن کے جو حکومت کے صحافی ہیں نا، یہ اگلی حکومت کے ساتھ مل جائیں گے. یہ آپ نے سنا ہوگا صحافیوں میں جہازوں والا گروپ، فارن گروپ، یہ سارے
उनके साथ बैठते हैं, बैठ के वो चले जाते हैं। तो असल इश्यू बुनियादी तौर पर ये है कि हम इखलाकी तौर पर एक बहुत बड़े बहरान से गुज़र रहे हैं, और हमारा इश्यू असल में ये है कि हम ना जर्नलिज़्म को समझें, ना जमहूरियत को समझें। आइन, जमहूरियत और जर्नलिज़्म ये इकट्ठा सफ़र करते हैं। इनमें से कोई एक भी पीछे रहेगा और दूसरे वाले के कान के साथ कान में जाके ना बातें करना शुरू कर देगा, इसकी मतलब है कि वो साजिश कर रहा है। तो पाकिस्तान में हमेशा यही हुआ है कि जर्नलिज़्म ने किसी और के कान में सरगोशियाँ करके जमहूरियत के खिलाफ साजिशें की। जमहूरियत ने किसी और के कान में मतलब है कि साजिशें करके किसी और के खिलाफ रास्ते बंद किए, और नतीजे के तौर पर ये है कि आज हम एक पोस्ट ट्रुथ के दौर में आ गए हैं। हम मुस्लिम लीग नून की हमायत में बातें भी करते हैं, मुस्लिम लीग नून के खिलाफ भी हमारे पास मवाद मौजूद है। हम पीपल्स पार्टी की हमायत भी करते हैं और पीपल्स पार्टी के खिलाफ भी हमारे पास मवाद मौजूद है। तो ये सारा चीज़ें इसी तरह चल रही हैं। हम एक कन्फ्यूज़्ड सोसाइटी के अंदर इस वक़्त खड़े हुए हैं, और जो हमारा मीडिया है, इसको आप दाद दें, इसको आप सलाम पेश करें कि ये माशाल्लाह इस कन्फ्यूजन को आए रोज़ बढ़ाने में बड़ा नुमायाँ किरदार अदा कर रहा है। सो एक ज़िमनी से सवाल है कि ये जो नया ट्रेंड आया है यूट्यूबर्स ग्रुप का, यूट्यूब पे हमारे कुछ एंकर्स नज़र आते हैं और अच्छे यूट्यूब चैनल्स बना रहे हैं। इसका क्या फ्यूचर देखते हैं कि क्या इस पे, क्योंकि कोई अभी तक तो पाबंदी नहीं लगी, ना कोई इसकी कोई वो अदारा है जो इसको मॉनिटर कर रहा है, तो कोई भी है, कोई भी बात कर सकता है। तो इसको आप क्या लॉन्ग टर्म में देख रहे हैं कि ये और फले-फूलेगा? देखें, एक तो ये है कि हुकूमत ने जो साइबर कवानीन जो हैं वो बना दिए हैं, और ये जो ऑनलाइन प्लेटफ़ॉर्म है, इनके खिलाफ भी कानून साज़ी जो है वो हो रही है। और कानून बन रहे हैं, और अब तो कहा है कि आप रजिस्टर करवाएँगे अपने यूट्यूब चैनल को और आपको फ़ीसें देनी पड़ेंगी, और एक-एक बंदे को पकड़-पकड़ कर वो बुला भी रहे हैं। एफआईए वाले नोटिस जारी कर रहे हैं। आईपीसी उर्दू जो हमारा प्लेटफ़ॉर्म है, हमारे 3 लोग हैं, अरशद फुलेरी साहब, असद अली तूर साहब, और एक और हमारे दोस्त हैं लाहौर से, उनके खिलाफ भी उनको नोटिस जारी हुए एफआईए में कि आप ये वाले काम कर रहे हैं, ये गलत हैं, और इस तरीके से, और बताया भी नहीं जा रहा कि आप गलत का आप कहा जा रहा है कि आप गलत काम कर रहे हो, क्या कौन-सा गलत काम हो गया, नहीं आप गलत कर रहे हैं। तो यानी आपको कहा जाए कि आप गलत हैं, और फिर आपको मान लेना पड़ेगा हाँ, आप गलत हैं। तो इस तरह की चीज़ें हो रही हैं। बुनियादी तौर पर इश्यू ये है कि हमें मुश्किल वक़्त में बात करने के लिए जो इस्तिलाहात है ना, और अपना जो फ़रहंग है, जो लुग़त है, वो नई तरतीब देनी पड़ेगी कि मुश्किल वक़्त में बात करने के लिए कौन-सी ज़ुबान इस्तेमाल की जाए। तो आपने अपने आप को बचाना भी है और अपनी बात को पहुँचाना भी है। ठीक तो है। ये दोनों चीज़ें, आम बंदे में और सहाफ़ी में फ़र्क क्या होता है? यही तो फ़र्क होता है कि आम बंदा उस लुग़त से नाआशना होता है, जिस लुग़त से सहाफ़ी आशना होता है, और वो अपनी बात को कर भी जाता है और पकड़ा भी नहीं जाता। तो सही। अब आपने ज़िग-ज़ैग होके चलना है कि देखना है कि यहाँ पर अगर क्या कहते हैं उसने वो क्या क्रोकोडाइल को क्या बोलते हैं? मगरमच्छ। अ, हाँ, मगरमच्छ ने अगर मुँह खोला हुआ है, तो आपने फ़ौरी तौर पर वहाँ से इधर हो जाना है और फिर वहाँ से दोबारा उधर होके चले जाना है। यानी तो हमें ये कोई आपका फन हाफ़िज़ सयानमा से कुछ सीखना पड़ेगा। अच्छा, ये जो आपका अदारा आईबीसी है, ये उर्दू में भी आप कह रहे हैं, इंग्लिश में भी है और पश्तो में भी है। तो क्या पंजाबी में भी बनने का प्लान है फ्यूचर में? अगर कोई पंजाबी देखें, आईबीसी जो था, इंडस ब्रॉडकास्ट एंड कम्युनिकेशन, बुनियादी तौर पर हमारा तो मकसद ये था आज से 5 साल पहले कि हम एक ऐसा ऐसा इदारा बनाएँ कि जहाँ पर मेन स्ट्रीम मीडिया से खौफ की वजह से ना चलने वाली खबरें या मफाद की वजह से ना चलने वाली खबरें हम उनको शाया करें। और हमने वो शाया भी की, पाकिस्तान भर से जर्नलिस्ट जो हैं वो हमारे साथ बड़ा ताउन और सपोर्ट भी करते हैं। हमारी तो ख्वाहिश ये है कि ये एक वॉलंटियर वॉलंटियर प्लेटफ़ॉर्म है। मेरे समेत कोई इसमें तनख्वाह नहीं लेता, हमें कहीं से पैसा भी नहीं मिलता। हमें फंडिंग्स की ऑफ़र हुई, हमने रिफ्यूज़ कर दी। ना हमने किसी से फंड लिया, ना किसी का टूल बने, और ना ही हमने इसको मुकम्मल तौर पर गैर जानिबदार और आज़ाद इदारा रखा है। लेकिन एक जगह पर हम कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं, वो ये है कि जब कानून की बात आती है, आइन की बात आती है, तो वहाँ पर हम डट के खड़े होते हैं। मुश्किलात भी आती हैं। हमारे पिछले फ़ेसबुक के पेजेज़ जो हैं, वो बंद कर दिए गए, उन पर वल्गर मटीरियल डालना शुरू कर दिया। हमारे लिए बहुत से प्रॉब्लम क्रिएट किए गए, लेकिन उसके बावजूद भी हम खड़े रहे। तो कोशिश की हमने कि पाकिस्तान में उसूलों पर मबनी जो सहाफ़त है, उसको लेके हम चल सकें। तो अगर हमारे पंजाबी दोस्तों ने हमारे साथ ताउन किया, तो और उन्होंने इस ख़्वाहिश का इज़हार किया कि हाँ, पंजाबी भी होना चाहिए, तो पंजाबी पाकिस्तान की ज़बान है। पूरी दुनिया में पंजाबी बोलने वाले और पंजाबी से मोहब्बत करने वाले बहुत ज़बरदस्त किस्म के लोग बैठे हुए हैं, और पंजाब तो बॉर्डर से उस तरफ भी है, और वहाँ ज़्यादा है।
اس پنجاب سے، تو وہاں تک بھی بات پہنچے گی۔ تو جب ہم سارے امن کی، پیار کی اور میٹھی-میٹھی باتیں کریں گے، تو اس کے اثرات بھی دور تک مرتب ہوں گے، اور لگتا ہے کہ فیوچر ایسا بنے گا کہ ہم سکون سے رہ سکیں گے۔ سبو بھائی آپ کو انشاءاللہ بہت جلدی ایک پرپوزل ہم بھجوائیں گے جس میں پنجابی کا بھی شامل ہوگا، اور دوسرا آپ کے ادارے کے لیے کوئی ایڈورٹائزنگ کا بھی ایک پلان کریں گے کہ ایک اتنا اچھا آپ کام کر رہے ہیں اور فنڈنگ بھی نہیں لے رہے اور کہیں سے بھی اس کو نہیں مل رہا، تو ہم چاہیں گے کہ جو نارمل ایک نارمز ہیں ایڈورٹائزنگ کے، اشتہاروں کے، وہ کم سے کم آپ کے ادارے پہ چلنے چاہیے۔ سبو بھائی آپ کا بہت شکریہ، اس کا ایک کامنٹ کر دیجیے گا لاسٹ پہ۔ آپ نے ہمیں بہت اچھا اپڈیٹ کیا، کرنٹ جو جمعیت علماء اسلام کی پالیٹکس ہے اوور آل بتایا، اور جو نئے اس میں سے لوگوں کو نکالا گیا ہے ان کی اسٹرینتھ کے بارے میں بتایا، اور ہمیں باقی جو مذہبی جماعتیں ہیں اس کے متعلق بہت ہی سیر حاصل گفتگو ہوئی ہے۔ ہم آپ کے بہت شکر گزار ہیں، اپنا پلیز لاسٹ کامنٹ کیجیے گا۔ بس جی، خوش رہیں، اگرچہ کہ خوشی کا ماحول نہیں ہے، اور کھاتے پیتے رہیں، اگر یہ چیزیں بہت مہنگی ہو چکی ہیں اور اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے کیونکہ دوائیاں بہت مہنگی ہو چکی ہیں، اور ہر قسم کے حادثات سے بچائے کیونکہ دھند بہت زیادہ ہے۔ تو میں چاہوں گا کہ دھند کے اس ماحول میں اللہ تعالیٰ ہمیں وہ آنکھیں عطا کرے کہ ہم اپنے شیشے صاف رکھ سکیں، اور ان میں ٹھیک بات ہم تک پہنچنی چاہیے۔ ٹھیک ہے، تھینک یو، بہت شکریہ۔ بہت ہی میں ملا بھائی بڑی سودیاں گلاں کیتیاں نے، اوور کام نہیں کیتا۔